बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, कुत्ते की वफ़ादारी के बहुत से किस्से यकीनन आपने सुन रखे होंगे, लेकिन आज की वीडियो में हम आपको इस कुत्ते के बारे में बताएंगे जो कि सारी रात अपने मालिक को घूरता रहता। जब मालिक को उसके इस काम की वजह पता चली तो उसके पैरों तले ज़मीन ही निकल गई। यह सारा माजरा क्या था और इस कुत्ते के इस पुरस्रार रवैये की वजह क्या थी, आज की वीडियो में हम नाज़रीन को इसी बारे में आगाह करेंगे। नाज़रीन गिरामी, चीन में रहने वाले इस शख्स ने तन्हाई से तंग आकर एक पालतू कुत्ते को घर लाने का मंसूबा बनाया और उसने एक डॉग शेल्टर से एक कुत्ते को ख़रीदने का फ़ैसला किया, क्योंकि उसको पता था कि डॉग शेल्टर में मौजूद कुत्ते अक्सर अपने साबका मालकान की तरफ से किसी वजह से ही छोड़े गए होते हैं। लेकिन उसको अंदाज़ा था कि वो ऐसे तर्कशुदा कुत्ते को दोबारा ज़िंदगी की तरफ लौटाने की कोशिश कर सकता है। शेल्टर पहुंचकर उसने कई कुत्ते देखे, लेकिन उनमें से एक गोल्डन कलर के लेब्राडोर रिट्रीवर को देखते ही उसने पसंद कर लिया। यह कुत्ता बहुत जल्द ही उसका दोस्त बन गया और उसके घर आने वाले उसके दोस्त और रिश्तेदार भी इस कुत्ते से बहुत खुश थे। इस वजह से इस लड़के को यकीन था कि उसने इस कुत्ते को घर लाकर गलत फ़ैसला नहीं किया। लेकिन फिर अचानक इस शख्स को इस कुत्ते के बारे में एक डरा देने वाली बात पता चली। इस शख्स ने अपने बेडरूम के सामने एक छोटा सा गेट लगाया ताकि रात के वक्त ये कुत्ता उसके कमरे में दाखिल न हो सके। हर रात जब उसका मालिक सो जाता तो बजाय इसके कि ये कुत्ता भी सो जाए, ये कुत्ता सारी रात जागता रहता और अपने मालिक को घूरता रहता। शुरू में तो उसने इस कुत्ते के इस अजीब व गरीब बर्ताव को ये सोचकर नज़रअंदाज कर दिया कि ये नई जगह आया है, इस वजह से ऐसे बर्ताव कर रहा है। इस वजह से उसने सोचा कि कुछ ही दिनों में जब उसको इस जगह रहने की आदत पड़ जाएगी तो वो ऐसे सारी रात मुझे घूरना छोड़ देगा। लेकिन कई दिन गुजरने के बाद भी इस कुत्ते के बर्ताव में कोई तब्दीली ना आई। इस वजह से उसके मालिक को शक हुआ कि शायद इस कुत्ते को कोई मसला है, और यूँ उसने इस कुत्ते के इस बर्ताव को ख़त्म करने के लिए अपने बस में जो था वो किया। शुरू में उसने सोचा कि ये इतना थका हुआ नहीं होता, इसलिए उसको रात को नींद नहीं आती। इसलिए एक दिन वो सारा दिन उसको घुमाता रहा और उसके साथ खेलता रहा, लेकिन थकावट के बावजूद भी ये कुत्ता सारी रात न सोया और रात सारी दरवाजे पर बैठा अपने मालिक को घूरता रहा। अब उसके मालिक को यकीन हो चुका था कि उसके कुत्ते को कोई बीमारी है, इसलिए वो उसे उठाकर पास ही मौजूद जानवरों के एक अस्पताल में ले गया। जानवरों के डॉक्टर ने इस कुत्ते को चेक करके बताया कि इसको कोई बीमारी नहीं है। अगरचे डॉक्टर्स की बात हौसला अफजा थी, लेकिन उसकी बात ने उसके मालिक को मज़ीद परेशान कर दिया था कि अगर उसको कोई बीमारी भी नहीं है तो फिर भला क्यों ये सारी रात जाकर मुझे घूरता रहता है। अब इस शख्स को यकीन हो चुका था कि इस बात के तह तक पहुँचे बगैर उसको सुकून हासिल नहीं हो सकेगा। आखिर तंग आकर वो उसी शेल्टर में चला गया जहाँ से उसने इसको ख़रीदा था, और इन लोगों के पास इस कुत्ते के इस अजीब व गरीब बर्ताव के बारे में जवाब भी मौजूद था। बदकिस्मती से इन लोगों ने इस शख्स को जो बताया उसे जानकर उसका दिल टूट गया। इस शेल्टर में काम करने वाले लोगों के मुताबिक इस कुत्ते के साबका मालिक ने उसको तब अपने घर से निकाल दिया था जब उसकी बीवी माँ बनने वाली थी। वो ये सोच रहा था कि एक बच्चे को पालना और एक पालतू कुत्ते की देखभाल करना, ये दोनों जिम्मेदारियाँ बैक वक्त निभाना उसके लिए मुश्किल होगा। इस वजह से उसने इस कुत्ते से अपनी जान छुड़ाने का फ़ैसला किया। लेकिन इस शख्स ने अपने इस कुत्ते को अपनी औलाद की तरह पाला था और वो उसको जागते हुए अलविदा कहने की ताकत नहीं रखता था। इस वजह से उसने इस कुत्ते को किसी तरह सुला दिया, और जब ये कुत्ता इस बेहोशी की नींद में था तो वो उसे उठाकर इस दुकान वाले को बेच आया। जब वो जागा तो उस वक्त उसने इस कुत्ते को इस नई जगह देखा जहाँ ना तो उसका मालिक था और ना ही उसकी फैमिली मौजूद थी। ये सब बातें पहली बार इस शख्स ने सुनी तो उसको अपने पैरों तले ज़मीन निकलती हुई महसूस हुई, क्योंकि उसको अंदाज़ा हो चुका था कि यह कुत्ता अब इंसानों पर किसी भी तरह यकीन नहीं करता। अब उसको समझ आ चुकी थी कि यह कुत्ता क्यों ऐसे बर्ताव करता है और क्यों सारी सारी रात सोए बगैर उसको घूरता रहता है। अब वो सोने से घबराता था, क्योंकि उसको इस बात का डर था कि कहीं ऐसा न हो कि उसका नया मालिक भी उसको नींद के दौरान किसी दुकान वाले को बेच आए। वो हालात जिनसे इस कुत्ते को गुजरना पड़ा था उनको देखकर इस शख्स को अपने आंसू ज़ब्त न हुए। वो रात को वापस अपने घर आया तो उसने अपने घर के बेडरूम के सामने मौजूद गेट को हटा दिया ताकि ये कुत्ता उसी जगह सो सके जिस कमरे में वो सोता है, और यूँ उसके इंसानों पर टूटे हुए एतबार को एक बार फिर से कायम होने में मदद मिलेगी। इसके अलावा इस शख्स ने इस सारे वाक़े को ऑनलाइन शेयर भी किया ताकि लोगों को उसके इस तजर्बे से सीखने का मौका मिल सके। इसकी ये कहानी देखते ही देखते वायरल हो गई। इस कहानी को देखने के बाद उन लोगों को भी इस बात पर यकीन आया होगा कि इन बेज़ुबान जानवरों के अंदर जज्बात होते हैं। जो लोग इन बेज़ुबान जानवरों के बारे में कहते थे कि इनके अंदर किसी भी तरह के जज्बात नहीं होते। नाज़रीन मोहतरम, ये कुत्ता कई दिनों से इस दीवार को घूर रहा था। जब उसके मालिक को पता चला कि वो क्या छुपा रहा है तो उसकी हैरत की इंतहा न रही।
یہ سارا واقعہ کیا ہوا اور کیوں یہ کتا اس دیوار کو گھورتا تھا اور وہ ہر وقت کیوں اداس سا رہتا تھا، آج کی ویڈیو میں ہم اسی بارے میں ناظرین کو آگاہ کریں گے۔ ناظرین گرامی، کراسبی نام کا یہ کتا اپنی گزشتہ 6 ماہ کی زندگی میں بہت سے مشکل حالات سے گزرا تھا۔ اگرچہ کچھ لوگ اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ جانوروں کے اندر بالکل بھی کسی قسم کے جذبات نہیں ہوتے، لیکن کراسبی نے ان تمام باتوں کو مکمل طور پر غلط ثابت کر دیا تھا۔ اس کے جذبات اس واقعے میں بالکل واضح طور پر نظر آتے ہیں، جن کو دیکھ کر اس کے مالک کی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ کراسبی کا مالک اپنے کتے کو ایک وفادار اور حساس کتا سمجھتا ہے، لیکن اسے بھی اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ وہ اپنی پریشانی اتنی واضح طور پر اسے بتا پائے گا۔ کراسبی بڑا ہی خوش مزاج جانور تھا، جو کہ بڑی ہی آسانی سے اپنے ارد گرد کے ماحول میں ڈھل جاتا تھا۔ اس کے اس دوستانہ رویے اور گزشتہ 6 ماہ میں ہونے والے ان 2 واقعات نے اسے اب پریشان حال کر دیا تھا۔ وہ ہر وقت پریشان رہتا اور بس اس دیوار کی طرف دیکھتا رہتا تھا۔ اس کے مالک کے مطابق صرف 6 ماہ پہلے ہی اس کی دوست بلی اس سے بچھڑ گئی، اور پھر حال ہی میں اس کا بہترین دوست کتا بھی مر گیا ہے۔ یقیناً کسی کے بھی 2 دوست اچانک سے اس سے بچھڑ جائیں تو یہ حادثہ اس کے لیے کسی بھی صورت قابل برداشت نہیں ہوگا۔ کراسبی کو بھی اب کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ وہ اپنے دوستوں کی کمی کو ہر وقت محسوس کرتا تھا اور اپنے اس غم کو دور کرنے کے لیے وہ کچھ ایسا بھی کر سکتا ہے، اس بات کا تو گمان بھی اس کے مالک نے کبھی نہیں کیا ہوگا۔ اس کے مالک نے کراسبی پر کچھ خاص توجہ نہ دی، کیونکہ اس کے لیے ایک بلی اور ایک کتے کا مر جانا ایک عام سی بات تھی۔ لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کے مالک کو اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ یہ پریشان حال کتا اصل میں اپنے دوستوں کو یاد کرتا ہے اور اب اکیلے پن سے مکمل طور پر تنگ آ چکا ہے۔ کیسے ایک بے زبان جانور نے اپنے مالک کو اپنی یہ پریشانی سمجھا دی، یقیناً یہ بات بھی بڑی ہی خاص ہے۔ کہا جاتا ہے کہ کسی کے کام اس کے الفاظ سے زیادہ بلند آواز میں بولتے ہیں، اور ایسا ہی کچھ کراسبی نے بھی کیا۔ ایک دن اس کا مالک دن کے تھکا دینے والے کام کے بعد واپس اپنے گھر لوٹا اور حسب عادت وہ آج بھی اپنے کتے کو دروازے پر اس کا انتظار کرتے ہوئے دیکھنا چاہتا تھا، لیکن آج اس کا کتا اپنی خاص جگہ پر موجود نہیں تھا۔ آخر گھر میں تھوڑا ڈھونڈنے کے بعد اس کو کراسبی مل ہی گیا، لیکن وہ بجائے اپنے مالک کے پاس آنے کے باتھ روم کی طرف چلا گیا، جس کا واحد مطلب یہی تھا کہ وہ چاہتا ہے کہ اس کا مالک بھی اس کے پیچھے پیچھے باتھ روم میں آئے، یعنی وہ اپنے مالک کو کچھ دکھانا چاہتا تھا۔ اس کا مالک اضطراب کے عالم میں اس کے پیچھے پیچھے چلا گیا، اور باتھ روم میں جا کر اس نے جو دیکھا اسے دیکھ کر اس کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ اسے اپنی ہی آنکھیں آج دھوکہ دیتی ہوئی محسوس ہو رہی تھیں جب اس نے واش روم میں ایک بلی کے بچے کو دیکھا۔ اس کو پتا تھا کہ جس طرح اس کا واش روم بنایا گیا ہے، اس حساب سے اس بلی کے بچے کے لیے باتھ روم میں خود سے آ جانا مکمل طور پر ناممکن تھا۔ اس سے بھی بڑھ کر اس بلی کے بچے کی شکل اور رنگ کراسبی کی دوست بلی جیسا ہی تھا، جو کہ 6 ماہ پہلے مر گئی تھی۔ اب اس کو سمجھ آ چکی تھی کہ کراسبی خود سے اس بلی کو اپنے گھر لایا ہے، کیونکہ یقیناً اسے دیکھ کر اسے اپنی دوست کی یاد آتی ہوئی ہوگی۔ یہ ساری صورتحال کراسبی کے مالک کے لیے حیران کن اور مکمل طور پر نئی تھی۔ اس نے اس بلی کے بارے میں اپنے تمام پڑوسیوں سے پوچھا، لیکن کسی کو بھی محض اس بات سے زیادہ معلوم نہیں تھا کہ انہوں نے اس بلی کے بچے کو شاید اس گلی میں 1-2 بار دیکھا ہے۔ اس کے مالک کے لیے اب اس بلی کے بارے میں فیصلہ کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ اس نے اس کو کراسبی سے الگ کیا اور وہ اسے جانوروں کے ڈاکٹرز کے پاس لے گیا تاکہ وہ اسے چیک کر کے بتا سکیں کہ اس بلی میں کوئی مائکرو چپ لگی ہے یا نہیں، جس کی مدد سے اس کے مالک تک پہنچا جا سکے۔ ڈاکٹرز نے بتایا کہ اس میں کوئی مائکرو چپ نہیں لگی۔ وہ اس کو اٹھا کر ایک دکان پر لے گیا، لیکن ان دکان والوں نے بھی اسے لینے سے انکار کر دیا۔ اب اس شخص کے پاس اس بلی کو اپنے گھر لے کر جانے کے علاوہ کوئی چارہ نہ تھا۔ وہ اسے اٹھا کر اپنے گھر لے آیا، اور جب کراسبی نے اس بلی کو ایک بار پھر سے اپنے گھر میں دیکھا ہوگا، اس وقت اس کے کیا جذبات ہوئے ہوں گے، یہ بات الفاظ کے دائرے میں لانا ناممکن ہے۔ جانوروں کے اپنے دوستوں کے لیے اور اپنے مالک کے لیے جذبات بالکل ویسے ہی ہوتے ہیں جیسے کہ انسانوں کے اپنے دوستوں کے لیے جذبات ہوتے ہیں۔ اب کراسبی پریشان نہیں رہتا تھا اور نہ ہی کئی گھنٹے تک اس دیوار کو دیکھتا رہتا تھا، اور اب وہ خوش بھی تھا اور تندرست بھی، کیونکہ اس کی جو دوست اس سے بچھڑی تھی اس کا نعم البدل اس بلی کی شکل میں اس کو مل چکا تھا۔ اگرچہ ایسا لگتا ہے کہ اس بلی کی جان اس کتے نے بچائی ہے، لیکن اصل میں حقیقت تو یہ ہے کہ اس کتے کو اس پریشانی کی زندگی سے بچانے والی یہ بلی ہے۔ یہ دونوں ہی ایک دوسرے کے لیے اہم ہیں، اور اب دونوں کی دوستی بڑی ہی مضبوط ہے، اور امید ہے یہ دونوں آگے بھی ایسے ہی ہنسی خوشی سے رہیں گے۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔